मसीह यीशु की जलाली एंड बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती चाहते हुए आप सबको आई विश यू अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर और आप सबकी खुशियों के लिए दुआ गो हूँ। अजीज़ों, आज हम सीखेंगे कि नए साल का मकसद क्या है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सबकी ज़िंदगियों में बहुत सारी होप्स होंगी। वो होप आपकी कामयाबी की, सेहत की और किसी तरह की भी हो सकती है, लेकिन मैं आपको ये तसल्ली देना चाहती हूँ कि आप अंडर प्रेशर मत हों कि कल को क्या होने वाला है। मैं जानती हूँ कि हम अपने पुराने साल की तमाम जो ओल्ड पेजेस हैं उनको हम ज़िंदगी के उनको हम पलटना चाहते हैं और नया पेज, नया बाब खोलना चाहते हैं। और अजीज़ों, ये अच्छी बात है। हमारे अंदर एस्पिरेशंस जब जागती हैं तो हम फैसला करते हैं और फिर हमारे अंदर तब्दीली आती है। अब तब्दीली को हम उल्टा रंग दे देते हैं। हम ये सोचते हैं कि हम एक्सटर्नल जो चीज़ें हैं उनको तब्दील करके, शायद जब हम तब्दील करते हैं तो हमारे हालात बदल जाएंगे। लेकिन अजीज़ों, ये एक्सटर्नल तब्दीली जो है, चेंज जो है, ये कुछ ख़ास मायने नहीं रखती आपके हालात को बदलने के लिए, क्योंकि जो रियल तब्दीली होती है या चेंज होता है वो आपका इनर चेंज होता है। जो आपके अंदर तब्दीली आती है, वो अगर आपके अंदर तब्दीली आएगी तो आपका बाहर की तब्दीली ऑटोमेटिक जो है वो आपकी ज़िंदगी में आएगी। हो सकता है कि आपने पुराने साल में, गुजरे हुए साल में आपने जो है वो तब्दीली अपनी ज़िंदगी में तब्दीली करना चाहिए होगी, लेकिन बावजूद कोशिश की आप कुछ नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि आपने शायद बाहर एक्सटर्नल तब्दीली पर गौर किया, लेकिन इनर तब्दीली पर गौर नहीं किया है। तो अजीज़ों, आपको क्या करना होगा? आपको एक लिस्ट बनानी होगी उन सारे वाक़यात की, अपने तमाम हालात की, जिनकी वजह से जो है आप अपने अंदर तब्दीली ना ला सके, आप अपनी कामयाबी को हासिल ना कर सके। और फिर आप उसको क्या करेंगे? उन तमाम सर्कमस्टेंसेस को, उस लिस्ट को जो है आप रद्द करेंगे इस साल में, और नई तब्दीली जो अंदर से पॉजिटिव सोच जो है वो पैदा होगी, उसको लेके जो है आप आगे बढ़ेंगे। अजीज़ों, उसमें आपका अंदाज़े जो फ़िक्र है, अंदाज़े सोच है, आपके रवैया बुरा हो सकता है, उसमें आपकी जो है गलत रवैये जो हैं वो उनकी वजह से भी आप शायद कामयाब नहीं हो पाए हैं। क्योंकि जब आपके अंदर सुकून नहीं है तो फिर आप बाहर कैसे उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप पिछले साल की तमाम उन सोच के दायरा जो बना था नेगेटिव चीज़ों का, उन सबको निकालेंगे, तब्दील करेंगे, और जो है वो फिर जब आपके अंदर तब्दीली आएगी तो आउटसाइड जो एक्सटर्नल तब्दीली है वो ऑटोमेटिक हो जाएगी। अगर आप ये सोचते हैं कि एक्सटर्नल तब्दीली के साथ जो है आप इनर की तब्दीली को करेंगे तो ऐसा नहीं होता। अजीज़ों, आपको अपने अंदर की तब्दीली पर गौर करना होगा। और फिर सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपके अंदर जो टैलेंट है उसको आप उजागर करें, मायूस मत हों। और फिर मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आप अपने आप से प्यार करना शुरू करें, क्योंकि आप जैसे भी हैं आप अपने आप को कबूल करें, और अपने मुंह से जो गलत अल्फाज आपने अपनी पर्सनालिटी के बारे में निकाले हैं इस साल में, आप वादा करें कि कभी भी आप उन अल्फाज का इस्तेमाल नहीं करेंगे। क्योंकि जो हमारे अंदर मैकेनिज्म होता है वो हमारी सोच, हमारे ख्यालात जो को जन्म देता है। और अजीज़ों, इसके लिए हमें ये ज़रूरी है कि हम अपनी सोचों पर, अपने ख्यालात पर, अपने रवैयों पर जो है वो काबू पाएं, रद्द करें, और फिर उनको जो है उनको रद्द करते हुए पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ें। और अजीज़ों, ये डिपेंड करता है जो तब्दील होना चाहता है कि वो किस हद तक, किस शिद्दत से तब्दील होना चाहता है। अजीज़ों, खुदा भी तो हमारे में तब्दीली चाहता है। वो नहीं चाहता कि हम पुरानी बातों में इसी तरह फंसे रहें। और इसके लिए हम यशायाह 43 और उसकी 18 और 19 आयत को हम पढ़ेंगे, जहाँ पे लिखा है, खुदा फरमाता है कि पिछली बातों को याद ना करो और कदीम बातों पर सोचते ना रहो। देखो, मैं एक नया काम करूँगा, अब वो ज़हूर में आएगा, क्या तुम उससे नवाकिफ रहोगे? हाँ, मैं बियाबान में एक राह और सहरा में नदियाँ जारी करूँगा।
یہ ہمارا خدا ہے جو ندیاں جاری کرنے کی قوت رکھتا ہے۔ تو عزیزو، خدا نیگیٹو کا خدا نہیں، وہ پازیٹیو کا خدا ہے، اس لیے اپنے آپ کو پازیٹیو بنائیں۔ اور پھر یرمیہ 29 اور اس کی 11 آیت کو بھی جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے، کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں، خداوند فرماتا ہے، یعنی سلامتی کے خیالات، برائی کے نہیں، تاکہ میں تم کو ہر نیک انجام کی امید بخشوں۔ ہمارا خدا ایسا خدا ہے عزیزو، اس لیے خدا بھی نہیں چاہتا کہ ہم اپنی پرانی باتوں میں پھنسے رہیں۔ اور میں ریپیٹڈلی آپ کو کہوں گی، اس لیے کہ آپ اپنے آپ کو قبول کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دوسرے آپ کی عزت کریں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کامیاب ہوں، فاتح ہوں، تو آپ کو اپنے آپ کو قبول کرنا ہوگا۔ اور جو رویے غلط ہیں، جو منفی سوچ ہے، جو آپ غلط الفاظ اپنے منہ سے اپنے لیے نکالتے ہیں، اس کو بند کریں عزیزو، کیونکہ آپ کو اپنے آپ کو پیار کرنا ہوگا، آپ اپنے آپ کو ایڈمائر کریں عزیزو۔ اور پھر آپ جو ہے وہ اپنے ٹیلنٹ کو آگے لے کر آئیں، مت دبا کر بیٹھے رہیں۔ جو خدا نے آپ کو دیا ہے اس کا شکر کریں اور خدا اس کا استعمال کریں۔ اور پھر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ جب آپ اپنی منفی سوچ کو رد کر دیں گے اور بھرپور طریقے سے اس کی مذمت کریں گے تو عزیزو آپ کی ترقی ہوگی اور آپ کے اندر خوشی آئے گی اور آپ نئی ایکٹیویٹیز کرنا شروع کریں گے۔ اور پھر فلپیوں 4 باب اور اس کی 6 آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر خدا ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کل کی فکر مت کرو، کسی طرح کی بھی فکر مت کرو۔ میں پڑھنا چاہتی ہوں، کسی بات کی فکر نہ کرو، بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت کے وسیلہ سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائیں۔ اور پھر اسی طرح پہلا پطرس 15 باب اور اس کی 7 آیت، اور اپنی ساری فکریں اسی پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے۔ عزیزو، ہمارا خدا چاہتا ہے کہ ہم تبدیلی لے کے آئیں، تبھی تو اس نے پہلا کرنتھیوں 5 باب اور اس کی 7 آیت میں لکھا ہے، پرانا خمیر نکال کر اپنے آپ کو پاک کر لو تاکہ تازہ گندا ہوا آٹا بن جاؤ، اور چنانچہ تم بے خمیر ہو کیونکہ ہمارا بھی فسا یعنی مسیح قربان ہوا، پس آؤ عید کریں۔ عزیزو، ہمارا خدا چاہتا ہے کہ ہم عید منائیں، خوشیاں کریں اور اپنی زندگی کے بارے میں مت پریشان ہوتے رہیں۔ اس نئے سال میں نئے جوش، نئے جذبے کے ساتھ آگے بڑھیں اور برکت پائیں اور خدا کے منصوبوں پر فوکس کریں، کیونکہ ہمارے خدا کی منصوبہ یہ ہے کہ ہم پروسپر ہوں اور ہمارا خدا ہر ایک کی زندگی کے بارے میں منصوبہ رکھتا ہے۔ تو عزیزو، خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔ اگر آج کا کلام آپ کو اچھا لگا ہو تو آپ اس کو جو ہے وہ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی موٹیویٹ ہوں، اور پھر اس کو تھمز اپ دیں اور لائک کریں، اور پھر نیچے کمنٹ لکھنا تو بالکل نہ بھولیں۔ اور عزیزو، آخر میں آپ کو یہ کہوں گی کہ آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ اس چینل کو 1000 سبسکرائبرز کی ضرورت ہے، اور آپ میرے ساتھ اس طرح ایونجلزم کریں۔ اور یہ سبسکرائب کرنا بالکل فری آف کاسٹ ہے، آپ نے ایک ہی بار ریڈ بٹن کے اوپر کلک کرنا ہوتا ہے۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔